आऊज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम डियर स्टूडेंट्स। आज की इस इम्पोर्टेंट वीडियो में मैं आपको टाइटैन और यूनान में आबदोज और कश्ती के डूबने के वाक़ये के चंद हक़ाइक़ इस वीडियो में दिखाऊंगा। और इस वीडियो में मैं आपको यह भी बताऊंगा टाइटैन और यूनान में जो आबदोज और कश्ती डूबी है उसका आपस में क्या ताल्लुक है, और टाइटैन और यूनान में आबदोज और कश्ती का डूबना एक इत्तेफाक है या हकीकत। मैं इसके अलावा एक उस्ताद होने की हैसियत से टाइटैन और यूनान में आबदोज और कश्ती के डूबने के वाक़ये में आप लोगों की एक तरबियत करूंगा, यानी एक इखलाकी सबक दूंगा। तो काइंडली आपने इस वीडियो को लाजमी पॉजिटिव वे में समझकर अपने किरदार में समझने की कोशिश करनी है, यानी अपनाने की कोशिश करनी है। इखलाकी तौर पर आपने इस आदत को फॉलो करना है। सबसे पहले मैं आपको बताता चलूं कि टाइटैन और यूनान में जो लोग सवार थे उनका तारुफ बताऊंगा। टाइटैन में 5 अमीरजादे शामिल थे, जबकि यूनान में जो कश्ती जा रही थी उसमें तकरीबन 700 की तादाद में बेरोजगार और गरीब लोग सवार थे जो रोजगार के लिए जा रहे थे। ठीक है, अब बात करते हैं दूसरा मकसद के टाइटैन में तफरी के लिए लोग जा रहे हैं और यूनान में जो लोग कश्ती में बैठकर जा रहे हैं वो रोजगार के लिए जा रहे हैं। टाइटैन जोन सा है ये किसकी मजाक बना रहा है? ये कुदरत की मजाक बना रहा है इसमें बैठे लोग। और यूनान में जो लोग जा रहे हैं कश्ती पर बैठकर वो अपने मुल्क की मजाक बना रहे हैं, क्योंकि वो लोग गैर कानूनी तरीके से जा रहे हैं। कुदरत का किरदार मैं आपको बताता चलूं कि इसमें कुदरत का किरदार भी बहुत अहमियत का हामिल है। वो इस वजह से है कि टाइटैन 1912 में डूबा और उस बहरी जहाज में यह चैलेंज किया गया कि जितना मर्जी तेज तूफान आ जाए यह जहाज को नुकसान नहीं पहुंचाएगा। और कुदरत देखें कि पहले ही सफर में वो जहाज डूब गया। अब बात यह है इंसान ने किसको चैलेंज किया? कुदरत को। और कुदरत को जो चैलेंज करता है वो कभी भी कामयाब नहीं होता। आपको बताता चलूं कि टाइटैनिक में ये गलती पहली दफा दोहराई गई, और दूसरी बार जो गलती दोहराई गई वो ये कि इंसान ने, अमीरजादों ने किसकी मजाक बनाने की कोशिश की? कुदरत की। ठीक है, और कुदरत ने भी हमें एक लेसन देने की कोशिश की है। ठीक है, तो हम ये कह सकते हैं कि कुदरत ने अहम किरदार अदा किया कि इंसान को ये सोचने पर मजबूर कर दिया कि आप लोग कुदरत को चैलेंज या कुदरत का मजाक नहीं कर सकते। ठीक है, अब माशी कशमकश में आपको बताता चलूं कि इसमें माशी कशमकश का अक्स भी नजर आता है। वो किस तरह नजर आता है? हमारे माशरे का माशी कशमकश दिखाया गया है। आपको मैं बताता चलूं कि एक तरफ टाइटैन में अमीरजादे 5 लोग शामिल हैं और दूसरी तरफ यूनान में जो 700 लोग कश्ती पर सवार हैं, ये उनकी बेरोजगारी को माशी कशमकश की सूरत में दिखाया गया है। एक तरफ तो हमारे जो उनसे अमीरजादे हैं वो किस तरफ जा रहे हैं? तफरी के लिए। दूसरी तरफ वो जो उनसे बेरोजगार लोग हैं वो रोजगार के सिलसिले में जा रहे हैं, पैसे खर्च कर कर। अब मैं आपको बताता चलूं कि एक मफक्कर का कौल है, जिस मुल्क में एक गरीब भूख से मरता है उसी मुल्क में एक अमीर बदहजमी से मरता है। अब देखने वाला पॉइंट ये है कि तफरी की खातिर कुछ लोग मर रहे थे और कुछ लोग भूख की वजह से मर रहे थे। आपको बताता चलूं एक अहम नुक्ता, आलमी मीडिया का किरदार। आलमी मीडिया ने इस मामले में बहुत अहम किरदार अदा किया, जो कि ये सरेआम था कि वो ये था कि आलमी मीडिया ने ये पॉइंट दिखाने की कोशिश की कि जो उनसे अमीर हैं वो हीरो की तरह हैं और जो गरीब हैं वो जीरो की तरह हैं। आपको बताता चलूं ये आलमी मीडिया ने किरदार हमें वाजिया दिखाया। ये नहीं दिखाया कि अमीरों की भी खामियां थी और गरीबों की भी खामियां थी। हम लोगों ने गरीबों की ये गलतियां, ये कुताहियां तो बता दी कि उन्होंने गैर कानूनी सफर किया, लेकिन अमीरों की ये कुताही या गलती नहीं दिखाई कि उन्होंने किसको चैलेंज किया? कुदरत को। आलमी मीडिया ने मुसलसल कवरेज, एक बात यह है, दूसरी बात मुसलसल कवरेज दी अमीरों को, और दूसरी बात पर यह थी कि गरीबों की तादाद 700 की तादाद थी और कम कवरेज दी गई।
ٹھیک ہے، اب آپ کو بات تیسری بتاتا چلوں کہ عالمی امدادی اداروں کا کیا کردار تھا اس معاملے میں۔ آپ کو بتاتا چلوں، جب جہاز ڈوب رہا تھا، بحری جہاز، تو کسی بھی عالمی ادارے نے اس وقت مدد نہیں کی۔ جنہوں نے کی نہ ہونے کے برابر کی۔ اس وقت میں آپ کو بتاتا چلوں 700 لوگ فوت ہو رہے تھے، ڈوب رہے تھے، تو وہاں پر جون سا کوسٹ تھا، کوسٹ گارڈ تھی، اس نے مدد کرنے سے صاف انکار کر دیا۔ اب بے بسی اور بے حسی کی آپ یہ مثال دیکھ سکتے ہیں، جبکہ عالمی اداروں نے، امدادی اداروں نے، جب وہ آبدوز امیروں کی گم ہوئی تو اس کے لیے $75 لاکھ خرچ کر دیے، $75 لاکھ سرچ کرنے کے لیے، لیکن ان غریبوں کو ڈھونڈنے کے لیے انہوں نے اتنی جو سی رقم تھی وہ خرچ نہیں کی۔ یہ عالمی امدادی ادارے بھی صرف ایک عالمی امدادی اداروں کے نام ہیں، یہ مدد صرف امیروں کے لیے کر رہے ہیں۔ ایک بات ہوگی کلیئر۔ دوسری بات اخلاقی سبق پر آ جاتے ہیں۔ ہم نے اخلاقی سبق اس میں کیا سیکھا؟ ہم نے اخلاقی سبق یہ سیکھا، پہلا یہ کہ ہمیں امیروں کی غلطیوں کو بھی سامنے لانا چاہیے۔ دوسری بات، غریبوں کو حقارت کی نظر سے دیکھنا بند کر دیں۔ کیونکہ غریبوں کے گھر میں، غریبوں کا ہمیں وقت بھی رک رک کے چلتا ہے، کبھی صبحیں نہیں ہوتی، کبھی شامیں نہیں ہوتی، ٹھیک ہے؟ ہمیں غریبوں کو حقارت کی نظر سے نہیں دیکھنا چاہیے۔ تیسری بات، ہمیں قدرت کو چیلنج نہیں کرنا چاہیے، ٹھیک ہے؟ ہمیں قدرت کا ہر حال میں قدرت کا جون سا ایک عالمی معیار ہے، اس کو عزت کی نگاہ سے دیکھنا چاہیے، نہ کہ اس کو تنقید کرنا چاہیے یا چیلنج کرنا چاہیے۔ اب ایک اہم بات بتاتا چلوں کہ میں نے سی ایس ایس اور پی ایم ایس کی آن لائن کلاسز کا آغاز کیا ہے۔ اگر آپ لوگ انٹرسٹڈ ہیں تو لازمی میرے واٹس اپ نمبر پر کانٹیکٹ کریں۔ سی ایس ایس اور پی ایم ایس کے لیے 6 ایسے میں نے تیار کیے ہیں، ان 600 ایسے میں آپ کے 200 پلس ایسے کلیئر ہوں گے، اور وہ بھی موسٹ ریپیٹڈ اور موسٹ امپورٹنٹ۔ تو وہ ایسے جون سے ہیں وہ آپ کے ایشو بیسڈ ایسے پر مشتمل ہوں گے، ان میں کوٹیشن ہوں گی اور آؤٹ لائن مکمل آپ کو پرووائڈ کی جائیں گی۔ اور اگر آپ آن لائن کلاسز اٹینڈ کریں گے تو آن لائن کلاسز میں آپ کو وہ نوٹس پرووائڈ کیے جائیں گے اور ان کو مکمل طور پر گائیڈ بھی کیا جائے گا، ٹھیک ہے؟ اور اس کے علاوہ آپ آن لائن کلاسز دن کے کسی بھی وقت اٹینڈ کر سکتے ہیں۔ ڈیلی آڈیو ویڈیو لیکچر سسٹم اور ٹیسٹ سسٹم ہوگا۔ اب بات کرتے ہیں حرف آخر کے طور پر۔ حرف آخر کے طور پر ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ جون سا واقعہ ہے یہ محض اتفاق نہیں تھا، بلکہ ایک تاریخی سبق تھا۔ جو غلطی ہم نے ٹائٹینک کے دور میں دہرائی تھی، وہی غلطی آج کے دور میں ہم نے دہرائی۔ تو اس کی وجہ کیا ہے؟ ہم نے یہ سبق نہیں سیکھا۔ ہمارے لوگ اتنے بے بس تھے کہ ان کے پاس روزگار نہیں تھا اور وہ غیر قانونی طریقے سے جانے کے لیے تیار ہو گئے۔ لیکن اس کے برعکس ہمارے جو ان سے امیر زادے لوگ تھے، انہوں نے باہر تفریح کے لیے اپنی رقم خرچ کرنا تو گوارا کی، لیکن اس کو انسانیت کے فائدے کے لیے خرچ کرنا گوارا نہیں کیا۔ ہم لوگ اتنے بے حس ہو چکے ہیں کہ ہمارے سامنے اگر کوئی لوگ مر رہے ہیں تو ہم لوگ ان کی ویڈیوز تو بناتے ہیں لیکن ان کی مدد نہیں کرتے۔ ہمارا میڈیا آج کے دور میں اتنا طاقتور ہونے کے باوجود اتنا بے حس ہے کہ وہ لوگوں کے ظلموں کو دکھا تو رہا ہے ویڈیو کی صورت میں، لیکن اس کے لیے عام طور پر کوئی سٹیپ نہیں فالو کر رہا کہ جس سے ایک غریب اور ایک مظلوم کی مدد کی جا سکے۔ یہ ہمارے معاشرے کے بہت بڑے آپ کہہ دیں حقیقی عکس ہیں اور دردناک عکس ہیں، جن کی جتنی بھی مذمت وہ کم ہے۔ ہم لوگ صرف یہ دکھا رہے ہیں کہ یہ چیز یہ ہے، لیکن اس کو عالمی سطح پر یا عملی سطح پر ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ اس کی مدد ہونی بھی چاہیے یا نہیں۔ آج کی ویڈیو ہماری یہاں پر ختم ہوتی ہے، تو کائنڈلی اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی تو لازمی ویڈیو کو لائک کیجئے گا تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ استفادہ حاصل کر سکیں۔ اللہ حافظ۔